अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू द बेस्ट नावल यकीन मोहब्बत के एपिसोड नंबर 11 स्टार्ट करते हैं। क्या ज़रूरत है ये तमाशे की, तुम समझ रहे हो। क्या हरकत कर चुकी हो, अगर तुम्हें कुछ हो जाता गाज़ियान। वो कदरे तेज़ बोलते अब फिक्र से बोले थे। उसके सर के पीछे 4 स्टिचेस लगे थे। पेन किलर लेते वो अब थोड़ा दर्द से पुरसकून था। डैड मैं ठीक हूँ। वो आंखें बंद किए अपनी चंद पल की गफलत में मुट्ठी भींच गया, वरना इस शख्स का कत्ल कर देता। गाज़ियान लीव दैट, वो तो हत्थे से उखड़ गए थे। क्या छोड़ दूँ मैं, आप चाह रहे हैं मैं इस हरामी को ऐसे ही छोड़ दूँ, उसके बाप से मैं जिंदा न गाड़ दूँगा मैं इसे। ज़ुबैर पर नज़रें जमाए वो अपने बाप से इस कदर तेज़ लहजे में बोला था कि वो बस अब दिल थामे थे, जबकि रूम के बाहर सहमी नूर का दिल मज़ीद दहल गया था। इसकी हालत की ज़िम्मेदार खुद को समझते गिल्ट में मज़ीद इज़ाफ़ा हुआ था। वो ज़ुबैर साहब को बताने हमदान साहब के हमरा घर वापस तो आ गई थी, पर इसका सामना करने का सोचते वजूद खौफज़दा सा था। वो नॉब से हाथ हटाए लाउंज में पड़े काउच पर दोनों पाँव पसारते सर घुटनों में दे चुकी थी। मैं यही हूँ, फ़िलहाल पुरसकून रहो, हमदान साहब ने काम डाउन करते कहा था। जाएं आप, मैं ठीक हूँ, चबाते लफ्ज़ अदा करते सर में दर्द की टेस छूटी थी। ये मामला पुरसकून रहने वाला था, ये जानते हुए इसके साथ जुड़ी लड़की जिसकी ज़िंदगी तबाह हो चुकी थी वो ज़ब्त किए था, वरना कोई इसकी अंदरूनी हालत का अंदाज़ा नहीं लगा सकता था। दिल चाह रहा था अभी से मौत के घाट उतार दे। मैं जा रहा हूँ नूर, ख्याल रखना। ज़ुबैर किसी सूरत इसे नहीं छोड़ना चाहते थे। आज इन्हें गाज़ियान के रिएक्शन से खौफ महसूस हुआ था, पर इससे जुड़ा रिश्ता इन्हें कोई इख्तियार नहीं दे रहा था, वो भी इसकी ज़ख्मी हालत में। जी बाबा, स्ट्रेस ना ले। वो हमदान साहब ने इस लम्हे बोलते इस लड़की पर नज़र नहीं डाली थी, वो बस आंसू पी के रह गई थी। रात सरकती जा रही थी। 12 बजे के करीब वो धक धक करती धड़कन से बाहर भौंकते कुत्तों के खौफ से नींद से बेहाल होते नींद अंधेरे में डूबे कमरे में दाखिल हुई थी। ख्वाहिशें मुर्दा हो जाएं तो इंसान मर जाता है, दिल साकत सा वीरान हो जाता है, और वीरान दिल तो कब्रिस्तान होता है जहाँ तवील खामोशी और सन्नाटे होते हैं, और सन्नाटों में तन्हाई और खौफ के अलावा कोई आपका साथी नहीं होता। बस खामोशी रह जाती है जो इस लम्हे मेरी बेबसी की गवाह है। गहरी सोचों में डूबे लफ्ज़ बालों से कैचर निकाले साइड टेबल पर रखते हुए चंद दिनों बाद फिर से वही महकते हुए दूध की खुशबू इर्द गिर्द उतरती, महसूस करते खामोशी से कदरे किनारे पर होते जम गई थी। वो शायद नींद में था, वो पेशानी पर पड़े चंद बालों के साथ गहरी नींद में मोह था। नींद से बंद होती आंखों से खामोशी में चीखता फ़ोन इसकी आवाज़ मुअत्तल करते वो इसकी जानिब खौफज़दा से करवट ले गई थी। गाज़ियान, धीमी सी आवाज़ में पुकारते वो बंद होती आंखों से ब्लैंक फ़ोन की जानिब देख रही थी। वो नहीं हिला। वो उठते गहरा सांस भरते फ़ोन उठाने के लिए इस पर झुकी थी। नींद में इसकी सांसों की तपिश से फौरी फ़ोन लेते दिल थाम गई थी। मम्मा कॉलिंग। फ़ोन पर नज़र आता नंबर बेबस सी वो इसकी नींद से बंद आंखों की जानिब देखते फ़ोन कान से लगा गई। कहाँ थे तुम? पता है कल से कितनी परेशान हो गाज़ी, कॉल क्यों नहीं रिसीव कर रहे थे? ठीक हो? मुझे ऐसे क्यों लग रहा है तुम ठीक नहीं हो? आंटी गाज़ियान सोए हैं? वो गहरा सांस भरते हिम्मत में इज्तिमा करते एक ही जुमले में बात समेट गई। रात की इस पहर वो कैसे भूल गई थी इस लड़की को। इसके पहलू में सोई तो शदीद गुस्सा आया था। जब जाग जाए कहना बीवी से फुर्सत मिल जाए तो माँ को भी याद कर ले। मुझसे फुर्सत ही फुर्सत है। वो लब कुचलते रह गई थी। वो फ़ोन बंद कर चुकी थी। नेहा, तुम पिछले 2 घंटों से बैठी 2 चाय के कप पी चुकी हो, इतनी चाय क्यों पीती हो? इससे अच्छा है दूध पी लिया करो। नाइमा बेगम ने इसे अपने पास बेड पर नीम दराज देखते इसके लंबे से बालों में मोहब्बत से हाथ फेरते कहा था, चाय ज़िंदगी है, चाय नशा है, आप क्या जाने चाय क्या है। वैसे भी मम्मा प्लीज़ दूसरी आहन नहीं है बने फ़िलहाल। नाइमा बेगम ने मुस्कुराने पर इत्तफ़ा किया था। ये सूट क्या है तुम पर, शादीशुदा लग रही है अब मेरी बेटी। वो इसकी नाक चूमते बोली थी। ना करें, इस हवाले से मुझसे बात बिल्कुल नहीं करें। एक तो आपके सड़िए दामाद ने मेरे साथ ज़बरदस्ती की है। वो दुख याद आने पर नाक पर हाथ रख के बेड से उठ बैठी थी, हालांकि वो इस पर लातादाद बार अपना प्यार जता चुका था। बुरी बात, शोहर की बुराई करने से गुनाह मिलता है। वो डपटते बोली थी। मैंने कब बुराई की है, प्यार से कहा है। वह तसव्वुर में से सोचते लब दबा गई थी। खुश है मेरी बेटी, वो इसका गुलनार होता चेहरा छूते बोली थी। वो महज मुस्कुराई थी। माँ बाप के फैसले कभी गलत नहीं होते। वह इस्लाम में हामी भर चुकी थी। उसको पुरसुकून खुश देखते इनको अपने अंदर तमानियत से महसूस हुई थी। वो इकलौती बेटी थी जो ज़रा सी सख्ती बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, खुद से तो दूर करना ही नहीं चाहती थी। क्या बातें हो रही हैं माँ बेटी में। वहाद साहब ने से काफ़ी टाइम बाद यूँ अपनी माँ के साथ
مصروف دیکھتے کمرے میں قدم بھرتے کہا تھا، کچھ نہیں بابا، آپ کی بیگم بہت بورنگ ہے، یا کچھ چینجنگ کر لیں؟ وہ ان کو بیڈ کے قریب کرتے دیکھ شرارتی ہوئی تھی۔ نہیں، مجھے آپ کی ماما ہی پسند ہے بھائی۔ ریحا کے سر پر چپت رسید کیے وہ وہیں اس کے قریب بیٹھ گئے تھے، اور مجھے آپ دونوں کے گرد بازو پھیلائے وہ کھلکھلائی تھی۔ ویسے سچ بتائیں، ماما سے بالکل نہیں ڈرے، میرے کان میں بتا دیں، میں ہیلپ کر دوں گی۔ جبکہ نائمہ نے سر پیٹا تھا جو کبھی نہیں سدھر سکتی تھی۔ وہ دوپٹہ کندھے پر پھیلائے مصروف سے کپڑوں کے ڈھیر لگائی تھی۔ آپ بزی ہیں شاید؟ وہ بند دروازہ ذرا واہ دیکھتے اب آواز کی سمت میں دروازے کی جانب پلٹی۔ نہیں، آ جائیں، بس میں یہ کپڑے سرچ کر رہی تھی۔ آج یونیسیس کی آف تھی اور ریحان اسے کام باقاعدہ بتا کے گیا تھا کہ وہ کبرڈ کی حالت درست کرے۔ ملازمہ سے روم کی ڈیپلی صفائی کرواتے اب باقی کے کام انجام دے رہی تھی، جس میں کچھ اپنے روم سے لائے گئے اور اس کی بری کے کپڑوں کے علاوہ روزمرہ کے استعمال والے کپڑے اور چیزیں بھی تھیں۔ اپنے بکھرے کپڑے بیڈ سے پرے کرتے اس کے لیے جگہ بنائی تھی۔ دانین نے کمرے پر نظر ڈالی جو قدرے بڑا اور نفاست کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ فرنیچر سے لے کر اسکن اور آف وائٹ روم کلر سمیت اس کے روم کی بالکنی، کرٹنز، ڈریسر اور بڑی چیزوں پر ایک تنقیدی نگاہ ڈالتے سیاہ ماربل کے فرش پر ننگے پاؤں کھڑے اسے کبرڈ کے کپڑوں سے الجھتے دیکھا تھا، جو دوپٹے سے ندارت اس لمحے لمبی سی فیروزی اور سفید پرنٹڈ شرٹ کے نیچے کھلے سفید ٹراؤزر میں بالوں کو رفلی چٹیوں میں باندھے بالکل سادہ سی تھی۔ وہ اسے اب پہلی بار دوپٹے کے بغیر دیکھ رہی تھی۔ متناسب قد کی وہ لڑکی، نازک سی کمر پر پڑی سیاہ بالوں کی لمبی سی چٹیاں، اس کے لمبے بال دیکھتی اس کو اپنی ماں کی بات یاد آئی تھی جب وہ اکثر ہیئر کٹ لیتی تھی۔ دانین، مردوں کو لمبے بال پسند ہوتے ہیں، میرے والے کو نہیں ہوں گے، وہ یہ کہہ کے ٹال دیتی تھی۔ دانین، تم خود کا مقابلہ اب اس سے کرو گی، تم کیوں اسے کمپیئر کر رہی ہو خود سے؟ دانستہ وہ اسے حسد کر رہی تھی۔ کھڑی کیوں ہیں؟ بیٹھ جائیں پلیز۔ اس کے عجیب طرح دیکھنے پر اس نے بیڈ سے پڑا دوپٹہ ہی شانوں پر پھیلایا تھا۔ میں پہلے آئی تھی لیکن آپ شاید نیچے کافی دیر سے اپنی ماں کے پاس تھی۔ اب آپ کے ماں باپ تو پاس ہیں، تو آپ تو اس گھر کی بیٹی بھی ہیں۔ آنٹی کی آپ پر تو کوئی روک ٹوک نہیں، پر مجھ پر تو ساری پابندیاں ہوں گی نا؟ ریحا کا ہاتھ تھاما تھا۔ ایسی بات نہیں ہے، بڑے پاپا اور بڑی مما دونوں ہی بہت سویٹ ہیں، رہا اذہان، وہ تو آپ کی خود کی چوائس ہے۔ کچھ خواہشات بے ضرر سی ہوتی ہیں، وہ خواب کی سی کیفیت میں بولی تھی۔ آپ پہلی بار میرے روم میں آئی ہیں، کچھ لیں گی؟ سوری، میں نے پوچھا ہی نہیں۔ وہ کلاہان کی کرائی شاپنگ بیگ سے اپنے کپڑے ہینگ کرنے کو نکالتے شرمندہ ہوئی تھی۔ اٹس اوکے ریحا بھابی، میں مہمان تھوڑی ہوں۔ دانین کی نظریں کپڑوں پر جمی تھیں۔ نائس ڈریس کلیکشن۔ میرون رنگ کی نفیس سی دھاگے کے کام والی برانڈڈ شرٹس میں تین چار اور ڈریس دیکھتے اسٹائلش ابھری تھی۔ تھینک یو، پر یہ میرے نہیں، اذہان، سارے اذہان کی چوائس کے ہیں۔ وہ کپڑوں کی تہہ کھولے ہینگ کرتی اس کی چوائس پر مسکرائی تھی۔ آپ کی اور اذہان کی لو میرج ہے، وہ مزید کریدتے بولی تھی، پر ریحا کو اس کا نام لینا اس لمحے بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ نہیں، ارینج میرج ہے۔ وہ شادی سے پہلے اپنے انکار اور اسے ہر وقت کی تکرار اور اب فرق کو واضح محسوس کرتے خوشنما سے احساس میں مبتلا ہوئی تھی۔ مزید بولتی جب وہ پوری طرح کھانستے منہ پر ہاتھ رکھے تھی۔ آپ ٹھیک ہیں دانین؟ وہ پریشان ہوتے فوری سے سائڈ ٹیبل تک جاتے، یک سے پانی لیتے استقائی تھی، پر وہ منہ پر ہاتھ رکھے واش روم میں تیزی سے بھاگی تھی۔ وہ مسلسل واش بیسن پر جھکی ومٹ کر رہی تھی۔ ریحا نے اس لمحے افسوس زدہ سی نظر ڈالی تھی۔ ریحا، تم ٹھیک ہو تم؟ بی جان کی آواز سے واش بیسن پر جھکی دانین کے پیچھے کھڑی سٹپٹائی تھی، وہ اس کا ہاتھ تھام گئی تھی۔ دانین، آپ ادھر ہی رہو، میں دیکھتی ہوں۔ وہ باہر نکلی تھی۔ بی جان آپ؟ وہ بوکھلائی سی بول بیٹھی۔ ریحا، میرا بچہ، تم ٹھیک ہو؟ مجھے ایسے لگا تم الٹیاں کر رہی ہو۔ دانین کی مزید آواز محسوس کرتے وہ واش روم کا دروازہ بند کرتے انتقائی تھی۔ وہ بڑھاپے میں بھی ان کی تیز آواز پر اشش کر اٹھی۔ میں ٹھیک ہوں بی جان۔ وہ برش کر رہی تھی نہ سمجھی میں بولتے وہ اچانک اپنے روم میں ان کی آمد سے حیران تھی۔ ان کے گھٹنوں کے درد کی وجہ سے وہ اوپر کم ہی آتی تھیں، جبکہ ان کی اکثر کرتی نظریں ابھی بھی اپنے وجود میں اٹکی محسوس کرتے اس کا کھلا سا چہرہ چھوتے اسے مزید بوکھلاہٹ کا شکار کر گئی تھی وہ۔ مجھے تو لگ رہا ہے خیریت نہیں، ڈاکٹر کے پاس گئی تم؟ برش کرنے سے الٹی کیسے؟ اف بی جان۔ وہ گہرا سانس بھرتے ماتھا مسل بیٹھی۔ بی جان کی سوئی تو وہیں اٹکی تھی۔ مطلب میرا شک؟ ان کی دور اندیش آنکھیں اب اسے صحیح میں سمٹا گئی تھیں، پر وہ اب بھی اریحا تھی۔ خدا کو مانے بی جان، اب آپ سارے پاکستانی اور انڈین ڈراموں کی فنکار بزرگ عورتوں کی طرح یہ نہیں کہیے گا ریحا تمہیں الٹی آئی، کوئی خوشخبری تو نہیں ہے؟ جمعہ 4 دن نہیں ہوئے نہیں اور خوشخبریاں پہلے آ جائیں۔ وہ ریاض بالائے طاق رکھتے
मुँह बिगाड़ते भी बोलते बीजान का मुँह खुलवा गई थी। उसकी आँख खुली तो खुद को तन्हा कमरे में पाया था। होश की दुनिया में खामोश माहौल में घड़ी की टिक टिक बस सुनाई दे रही थी, जो 12:30 का टाइम बता रही थी। क्या वो चला गया है? वो बेअख्तियार सोचते लड़खड़ाते कदमों से उठी थी। भूख से बुरा हाल हुआ था। कल रात में कुछ नहीं खाया था। नूर ने डरते डरते दरवाजे की नोक पर हाथ रखते घुमाई थी। दरवाज़ा खुलते जरा सा बाहर झाँका, खामोशी और सुनसान लाउंज देखती। वो कदम बाहर रख चुकी थी, वो नहीं नजर आया था। वो किचन में जल्दी से गई थी। फ्रिज खोला, सिवाय अंडे और ब्रेड के कुछ नहीं था। कोफत सी हुई थी। फ्रीज़र खोलते इसकी नज़र रेडी टू कुक चपाती वाले डब्बों पर गई थी। बर्नर ऑन करते एक रोटी लेते तवे पर बमुश्किल डाली थी। साथ कुछ नगेट्स फ्राई करते चाय के लिए दूध भी निकाला था। वो जल्दी से सब बनाकर रूम में जाके बंद होना चाहती थी। अभी वो बर्तन रख से निकालने को पलटी थी जब अपने पीछे खड़े जीरो को देखते खौफ से उसकी चीख निकली। वो सच में अकेले घर में इस तरह मोटी सी पक्के रंग वाली खातून को देखकर डर गई थी। क्या हो गया बाजी? वो अपने सामने मौजूद कम उम्र लड़की को देखे अचंभे से खोए हुए थे। बाजी, नूर ज़ेरे लब थराते फौरी दूर हुई थी। कहीं ये रूप बदल कर चुड़ैल है? फौरी नज़र इसके पाँव पर डाली थी जो सीधे थे। कौन हो तुम? वो तो लरजती खाली घर में इसकी अचानक मौजूदगी से खौफज़दा से मरने के करीब थी। बाजी, मैं वो कुछ बोलना चाहती थी पर नूर की इसके करीब आने पर चीख सुनते वो तो दूर होते डरी थी। वो सीधी किचन से भागते उसकी पुकार अनसुनी किए सामने से आते वजूद से टकराते चिपकी थी। नूर, क्या हुआ है? वो इसके चिल्लाने से परेशान हुआ था। गाज़ियान, इसकी आवाज़ से वो सुकून महसूस करते इसकी शर्ट मजबूती से थामते और वहाँ से होते बोली थी, आपके घर चुड़ैलें भी हैं? इसकी गर्दन पर सामने देखकर लब दबा गया था। नूर, कोई भी नहीं है। वो मुस्कुराहट दबाते इसको खुद से छिप के देख बोला था। झूठ थी वो किचन में, आई प्रॉमिस। वो इसके गिर्द दोनों बाजू से मजीद गहरा तंग करते मीठी आंखों से चेहरा छुपाते बोले थे, वो काम वाली थी। वो इसकी बात से सीधी हुई थी। क्या वो यही है? मौजूद लम्हों में लौटते वो पोजीशन का ख्याल करते जो कि पलकों से बोली थी, वो चली गई है। वो सामने खाली लाउंज किचन देखते बोला था। पहले तो नहीं थी। वो खजल से होते बोली थी। पहले मेल मुलाजिम था जो मुझे गवर्नमेंट की तरफ से मिला था, फिर तुम अकेली होती थी, इसलिए इसे फारिग कर दिया। चोट कैसी है? आप इसके सर के पीछे बंधी पट्टी देखते झिझकते पूछा था। तो तुम्हें ख्याल आ गया? ये तंज था। मैं आई थी, आप सोए हुए थे। मुराबत के मारे वो बोली थी। जलने की स्मेल से मजीद बोलने से रोका था। वो फौरी किचन में गई जहाँ चाय उबल चुकी थी जबकि नगेट्स मुकम्मल तौर पर जल गए थे। वो होंठ बाहर को निकाले सारा बनाया नाश्ता सत्यानाश होते देख रही थी। ये सब आपकी वजह से हुआ है। मेरा नाश्ता? भूख से बुरा हाल था कि मजीद सख्त न था। मेरी वजह से? वो हैरान हुआ था। और नहीं तो ये इतनी मुश्किल से रोटी बनाई थी। वो फोल्ड हुई आधी जली रोटी की जानिब इशारा करते रुआंसी सी हुई थी। बनी बनाई रोटी आपने मुश्किल से बनाई, वाह ग्रेट। वो तंजिया देखते सब समेट रहा था। मुझे ये डालनी नहीं आ रही थी ना, वो लफ्ज़ों पर जोर देते बोली थी। अब दोबारा बनाओ। वो इसके पीछे आया था। पूरी आंखें खोलते इसे एहसास हुआ वो काफ़ी टाइम से इसके सामने बगैर दुपट्टे के थी। लम्हे में चेहरा सूख हुआ था। हाँ, आपके घर आटा नहीं है? वो खिसकती बेतुका सवाल करते परे होती जब इसके कंधे पर थोड़ी टिकाते। दोनों हाथ स्लेब पर टेका अफरार की राह बंद कर गया था। मिसेस गाज़ियान, मुझे आटा गूंदना नहीं आता, इसलिए रेडी टू कुक मुझ जैसे लोगों के काम आ रहा है। उसकी गुर्बत में बढ़ती सरगोशियाँ नूर की जान निकाल रही थी। तुम सीख जाओ ना, फिर तुम्हारे हाथ की रोटी खाऊंगा। नो रेडी टू कुक, फिर आटा भी ले आऊँगा। अपनी अना मारते वो फिर से इसके करीब हो गया था। इसके हाथ थामे, हाथ की हथेली पर लब रखते वो परे होते इसकी मीठी आंखों समेत इसके चेहरे पर चाय रंग कुचलते सुर्ख लब इसको मुस्कुराने पर मजबूर कर गए थे। सीखोगी ना? उसके कंधे से कंधा टकराते वो इसके साथ खड़ा होते बोला था। क्या? वो एक बार फिर इसे करीब महसूस कर रही थी। मुझे पागल बनाना? ऑफ कोर्स यार, रोटी बनाने की बात हो रही है। वो पैन से जला घी निकालते सच होते बोला था। जी। वो हकलाते दुपट्टा न होने की वजह से एप्रन बांधते बोली। नाश्ता कम, दोपहर का खाना ज़्यादा था। वो जो बनाते इसे देख रहे थे। वो इस समय इसे माथे पर सफ़ेद बंधी पट्टी में भी प्यारा लगा था कि वह बेसाख्ता नजरें चुरा गई थी। तेरे जमाल की तस्वीर खींच दूँ लेकिन ज़ुबान में आँख नहीं, आँख में ज़ुबान नहीं।
1 मिनट में इतने आराम से वो बनी बनाई रोटी बना गया था। वो कितनी बोर थी कि वो भी ना बना सकी। वो सोच सकी थी नगेट्स फ्राई करते प्लेट में निकाले थे। अब तुम जल्दी कुछ बनाना सीख लो। उसकी आवाज़ से वो शहज़ादा लम्हों से बाहर निकलते बर्तन टेबल पर समेट कर गई थी। लंच दोनों ने खामोशी में किया था। साहब, मैंने सारे घर की सफाई कर दी है। लगता है अरसा ही हो गया था बाजी ने सफाई नहीं की। नूर जब बर्तन समेटने आई थी, इस पर शर्मिंदगी के बहार टूटे थे। और ये बाजी तो मुझे देखकर ऐसे खौफजदा हुई जैसे पता नहीं मैं कोई दूसरी मखलूक हूँ। वो मुंह बिगाड़े इसे लॉन की सी ग्रीन प्रिंटेड कमीज और स्याह ट्राउज़र में हाफ कैचर में बंधे बालों में स्याही दुपट्टा ओढ़े देखते आंखें सूख गिर गई थी। मेरी बीवी थोड़ी डरपोक है, काम करने में भी और बाकी चीज़ों में भी। नूर ने इसे मुस्कुराते देख आंखें मोड़ी, इसे काम वाली से गुफ्तगू होते देख। चले कोई नहीं, मैं इन्हें तेज़ बनाते आपके मुताबिक कर दूँगी साहब जी, फिर ये सब कुछ सीख जाएंगी। मैं इन्हें ढंग के कपड़े पहनने का सलीका भी सिखा दूँगी जो इन्हें बिल्कुल भी नहीं है। आपके मुकाबले बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही हैं बाजी। वो इसके स्याह जीन्स पर स्याही ट्राउज़र टी शर्ट से झांकते मजबूत मसल देखते उसके फिजिक पर नज़र डाले नूर की दुबली जिसामत पर चोट कर गई थी। सही है, फिट है, वो कहकर लगाते उसकी फजूल कोई फिर से दबा गया था जो मुसलसल लब दबाए इसका चेहरा देख रहा था। जाओ, तुम आई बड़ी मुझे ड्रेसिंग सिखाने वाली। वो सामने कौर से उठते मुकाबिल आई थी। बाजी, अब अगर तुमने मुझे बाजी कहा ना, फिर देखना तुम होगी बाजी। और तुम आसियान की जाने पलटी। बहुत हंसी आ रही है। मुनफी में सर हिलाते बमुश्किल लब दबा गया। जाओ बाजी, आज बहुत गुस्से में है। वो फिर से तीर लगा गया, जबकि वो काम वाली मामला संगीन होने से पहले चली गई थी। बाजी इतनी सुर्ख क्यों हो रही है? वो इसके चेहरे के उतार चढ़ाव देखते मुस्कुराया। तुम खुद होगे बादशाह खाजियान। वो लाल चेहरा लिए वॉकआउट करती। जब वो इसका हाथ थामते इसको काउच पर अपने बराबर में बिठाते उसके होश उड़ा चुका था। गाजियान अपना चेहरा झुकाए वो छुड़वाने की सही में थी। उसकी कमर जकड़े वो करीब कर गया। प्लीज़ नहीं। उसके सीने पर मुक्के बरसा गई थी। कब तक? उसके मामले पर बेताब आंसू देखते वो बेबस हुआ था। आई डोंट, मैं वजह हूँ तुम्हारी तकलीफ की। प्लीज़ इतने मेहरबान नहीं हुआ करो, प्लीज़। इसकी आंखों में देखते हुए चेहरा झुका गई थी। इस लम्हे वो पिघल रही थी। एक रोना रुका तो इसे मजीद नहीं रोक पाएगी। माथे पर बल लाए उसका चेहरा हाथों में पड़ते हुए झुकते इसकी थोड़ी पर लब रख चुका था। नाश्ता सही से किया? वो इसके छुड़ाते हाथ की पुष्ट पर अपने पुरतपश लब रख लिया था। आंटी की कार अपना दुपट्टा इसके हाथ में देखते वो बरसती आंखों से चुप हो गई थी। अगर नहीं किया तो अभी बता दो, क्योंकि आज तुम्हें बहुत एनर्जी की ज़रूरत पड़ने वाली है। नूर इसकी जो मानी बात पर बेहाल से होते इसको इसके रहम की मुंतज़िर हुई थी जो इसे देखते अपने आवाज़ खो रहा था। मुझ पर यकीन है। उसकी सांसों की तपिश से महसूस कर पाई थी कि इसके चेहरे के बेतहाशा करीब था कि उसे देखने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी। अपने साथ मजीद कोई कार्रवाई न होते देख लरसते वजूद से पलकें वार करते उसकी स्याह आंखों में अपनी खौफज़दा सी आंखों से झांका था। तुम्हें मेरे पास सुकून नहीं मिलता, खौफ आता है मुझसे। पता नहीं, यकीन है मुझ पर। जेब से सिगरेट लेते टाइटर से सुलगाते हुए से दोबारा ये सवाल करता इस तरह में लगा था। नहीं है। वो सोफे को नाखूनों से खुरचती उसकी नज़रों से सुर्ख हो रही थी। गाजियान ने गहरा कश भरते सारा धुआं इसके चेहरे पर छोड़ा था। वो बुरी तरह खांसी थी। मुझे सिगरेट पीते मत जहर लगते हैं। वो पानी भरी आंखों से इस लम्हे नागवारी से बोली थी। और मैं उसकी बोझल आवाज़ से बजाय फरार का रास्ता ढूंढ रही थी। काश का जादू होता। वो इसकी नज़रों और बातों से बचते कहीं गायब हो जाना चाहती थी। जो सिगरेट के धुएं से एलर्जी महसूस करते सरता सुर्ख हुई जा रही थी। तुम भी सिगरेट पीने वाले मर्दों में शामिल हो? वो खांसी का गला काटते नागवारी से बोली थी। मतलब मैं भी जहर लगता हूँ? सुर्ख सी नज़रें उसके चेहरे पर टिकाई थी। पानी प्लीज़। वो बुरी तरह खांस रही थी जबकि वो गहरे कश पे कश कर रहा था। आज प्लीज स्टॉप स्मोकिंग। पानी मुझे स्टमक अटैक। मेरा सांस। वो खांसते बमुश्किल अदा करते मजीद प्यार हो रही थी। आदत डालो, फिर वैसे भी मुझ पर कौन सा तुम्हें यकीन है? वो आंखें मूंदे लापरवाह बना रहा था। स्मोकिंग के धुएं, गंदम की हार्वेस्टिंग और तेज नाक को चुभती खुशबू समेत ब्लैक पेपर से शदीद किस्म की एलर्जी थी। जबकि वो इसके नरमियों के बाद ऐसा रवैया देखते बामुश्किल उठी थी। दुपट्टे का एक सिरा थामा जो इसके नीचे होने की वजह से हाथ में नहीं आ पाया था। मेरा दुपट्टा छोड़े। वो बेबस सी हुई थी। यहाँ मेरे अलावा शायद कोई नहीं है जिससे तुम्हें छुपना है।
मानो उत्कर्ष भरते मूंदी आंखों से बोला था। वो फिलहाल इससे बहस के मूड में न थी। लड़खड़ाते कदमों से किचन की जानिब चली गई थी। उसके जाते वो दुपट्टा मुट्ठी में थामे सिगरेट का काफी धुआं अंदर ले जाने से सुर्ख आंखों से अब सिगरेट जूते के नीचे मसली थी। पानी होंठों से लगाते वो स्लेब का सहारा लिए थी। चेहरा इसकी नजरों की धब्बे से जलता सुर्ख महसूस करते सिंक से पानी के छींटे चेहरे पर मारे थे। वो पलटती धक से रह गई थी जो इसके ऐन सामने सुर्ख आंखों समेत था। कुचलते लब सुर्ख नम चेहरा लिए वो साइड से निकलती हुई इसको मुकाबिल के स्लेब से लगा गया। इट्स इनफ नाउ। सिर्फ 2 दिन है, खुद को बदल लो वरना मेरी जबरदस्ती की शिद्दत तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगी। अपना चेहरा झुलसाते सिगरेट से मिली इसकी सांसें इसके बाद इसकी रीढ़ की हड्डी तक सनसना गई थी। तो तुम दूसरी शादी कर लो प्लीज, मेरी तरफ से इजाजत है। वो इसके पैरों को कूदते रस्ते में उसे स्लेब कमर पर चुभती महसूस करते उसकी बातों से सुर्ख पड़ती जा रही थी। उसके लब रंजिया मुस्कुराए थे। फिक्र नहीं करो, तुमसे अपना हक वसूल करने के बाद दूसरी शादी भी कर लूंगा। तेज बजते फोन से वो परे हटा ताकि वो सीने पर हाथ रखते सांस बहाल करते वजूद से धुआं उठता महसूस करते वहीं चंद पल टिकी रही थी। यस गाजियान स्पीकिंग। वो बालों में हाथ फेरते रूम में आते फोन कान से लगाए बोला था। ओके सर, 10 मिनट तक मैं निकलता हूँ। वह सोफे पर चिपकी बैठी सामने अब दीवार में नस्ब एलईडी ऑन किए लाशऊरी तौर पर गायब दिमागी से बैठी थी। जब भी उनके सॉफ्ट महक से महकता लाउंज उसकी मौजूदगी का पता दे रहा था। वो नजरें नहीं उठा पाई थी। बैंडिंग चेंज करो मेरे। वो रिमोट छीनते एलईडी पर चलता रिपीट में मॉर्निंग शो बंद करते तेज लहजे में बोला था। बेड की साइड टेबल पर पड़ा फर्स्ट एड बॉक्स रूम से लाते वो बहिम्मत हुई थी वरना इससे खौफ आ रहा था। तरसते आदत से गीली हुई पट्टी खोलते बल्ब भींचे उसकी तकलीफ खुद में उतरती महसूस कर रही थी। जहाँ से इसके बाल गायब थे और वाज़ेह जख्म नजर आ रहा था। कॉटन से साफ करते वो वाउंड हीलिंग क्रीम उंगली पर लगाते नरमी से लगा रही थी कि इसका छूना भी तकलीफ देना हो। बैंडेज करते वो पट्टी की गिरा लगाने आगे आती चुकी थी जब इसकी नजरें इसे मुसलसल परेशान कर रही थी। क्या सारे प्राइस मैं बताऊं? सी ऑफ करो मुझे। वे बेबस सी हो गई थी जो इसका हाथ थामे था। जबरदस्ती है कोई? पल पल बदलते रवैयों पर हाथ छुड़ाने की सही में दांत पीसते बोली थी। मुझे फजूल बातें हरगिज़ पसंद नहीं। क्या कुछ सीख के नहीं आई? ना तुम नालायक बीवी कैसे सी ऑफ करते हैं? घड़ी के पास खड़े ये आज के दिन का दूसरा तंज लगा था। नहीं मुझे नहीं पता। वो इसकी फजूल फरमाइशी सुनते तब उठी थी जब इसके लब अपने माथे पर महसूस हुए थे। करो अब और कहो अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में। हरगिज़ नहीं। आंखें सामने गाड़े वो डिटाई से बोली थी। करो वरना। उसके होंठों घुटने से मसले थे। वो लाचार कदमों पर ऊंचे होते उसके माथे को देखते आंखें मूंद गई थी। ये शख्स आखिर क्या था? डू कमर पर इसके हाथ महसूस करते वो लरसते लब उसकी कुशादा पेशानी पर रखते और इसे परे होती कि उसका मजबूत कमर के गिर्द खींचा हिसार इसे बेबस कर गया था। टेक केयर। जबकि वो मीची आंखों से इसका मदद सामना ना करते तेजी से पैर पटकते वॉकआउट कर गई थी। चले सर। गाड़ी बाहर निकालते पर्सनल गार्ड फ्रंट सीट पर आया था। रिहा कहाँ हो यार? वो कपड़ में मुंह दिए कब से अपनी शर्ट ढूंढ रहा था। रिहा हाँ शायद बुला रहा है तुम्हें बेटा। वो जो किचन में थी उसकी आवाज़ नहीं सुन पाई थी। अब क्या गम हो गया है मुझसे? चलो रिहा तैयार हो जाओ घंटा लेक्चर देने को। वो बर्नर ऑफ किए खुद से बड़बड़ाती किचन से निकली थी। रिहा वो जो अपने रूम से निकल रही थी उसके ज़रा से वहाँ दरवाजे से आवाज़ सुनी थी। खुले बालों में हाथ फेरते निचले लब होंठों तले दबाए उसके रूम की नोक पर हाथ रखते गहरा सांस भरते खोला था। वो शावर लिए स्याह ड्रेस पैंट में कबट में मुँह दिए शर्ट के बगैर खड़ा था। कुछ काम था आपको मुझे बता दे रिहा बेबी। भाभी शायद काफ़ी बिजी हैं। आवाज़ इस तरह से वो लड़ते इस लड़की को बगैर नोक किए अपने रूम के दरवाजे से आधा अंदर इस्तादा देख के नागवार बल आए थे। उप्स सॉरी। जो अब सामने इसको देखते पुष्ट करते शर्मिंदा हो रही थी। जी कहें अब क्या हो गया मुझसे? वो जो नॉन स्टॉप बोलते अंदर आई थी। आगे का मंजर देख के चुप हुई थी। दानिन आप? वो हैरत लिए बोली जबकि हान एक शर्ट थामे खड़ा था। इसके कुछ कहने से पहले वो जो अंदर आ गई थी। मुझे आपको कब से बुला रहे थे, मुझे लगा आप बिजी। तो वो फौरी से जवाब देते बोली थी। पहली बात मैं रिहा को बुला रहा था, दूसरी बात आप अगर मेरे रूम में आ भी गई तो बगैर नॉक के ऐसे ही अंदर आ गई। मैनर्स नहीं आप नहीं क्या? किसी के रूम में भी मुंह उठा के आ जाएंगी आप? वो जल्दी में हाथ में पकड़ी शर्ट पहनते ही लहजे की नागवारी किसी तौर पर कम नहीं कर पाया था।
ریحان سے خاموش رہنے کو آنکھیں دکھائی تھی۔ مجھے واقعی احساس نہیں ہوا، جلدی میں سوری۔ وہ فوری سے بولی تھی۔ دانین شرمندہ سی لک دیتے چلی گئی تھی۔ کیا تھا یہ؟ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ دانین، آخر تم کیا کرنا چاہ رہی ہو؟ وہ بال انگلی پر لپیٹتے سوچتی ہوئی قدم بڑھ رہی تھی۔ اسے جلدی میں نہیں اندازہ ہوا، کہاں آرام سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ وہ دروازہ بند کیے اس تک کپڑ تک کا فاصلہ طے کرتے آئی تھی۔ علم مینڈ حرکت تھی یہ۔ اسے پتہ ہونا چاہیے اس روم میں بے دھڑک تمہارے علاوہ ایسے کسی کو آنے کی اجازت نہیں۔ وہ پہنتی شرٹ کے بٹن کھولتے اس کو اپنے قریب کر گیا تھا۔ کیا حرکت کر رہی ہیں یہ؟ وہ اس کو شرٹ کے بٹن کھولتے دیکھ پوری سی آنکھیں بند کی سٹ پٹائی تھی۔ کیسی حرکت؟ وہ اس کے گال پر لب رکھ گیا تھا۔ ہاں، میں کام کر رہی تھی۔ یہ فضول ٹائم ویسٹ کرنے کو مجھے بلایا ہے؟ اپنے سر سے سرکتا دوپٹے دیکھتے اس کا ہاتھ تھام چکی تھی۔ تو میں بھی اہم کام ہی کر رہا ہوں، ایسے رہا کرو میرے سامنے۔ اس کے بعد جوڑے کی زد سے آزاد کر چکا تھا جو کسی آبشار کی طرح اس کی کمر پر بکھر گئے تھے۔ اف، یہ شرمانا، مجھے تم پر شدید غصہ تھا۔ کیا یار، سارا موڈ چینج کر دیتی ہو۔ اس کے دوسرے گال پر لب رکھتے وہ مزید اسے سمٹا گیا تھا۔ باز آ جائے ہاں، یہ حرکت کرتے آپ بالکل لیٹ نہیں ہوتے، ویسے صبح صبح ہی میری نیند کے دشمن بن جاتے ہیں۔ ریحان نے گرفت سے نکالتے بال باندھنے چاہے تھے۔ اوکے ہان کی جان، ویسے یہ کپبورڈ کی صفائی کیسی کی تھی کہ مجھے میرے کپڑے ہی نہیں مل رہے؟ ویسے اظہار میں لیے کپبورڈ تک لایا تھا۔ کون سی نہیں مل رہی؟ وہ اس کو اپنی گوشت پر محسوس کرتے کسمساتے بولی تھی جو اس کے ہاتھ باندھتے بالوں سے ہٹا چکا تھا۔ گرے شرٹ۔ اس کے کندھے سے بال ہٹاتے اپنے لب رکھے تھے۔ اچھا پیچھے تو ہو نہ ڈھونڈو، وہ لرزتے وجود سے اس کی شیپ کی چبھن محسوس کرتے بولی تھی۔ نہیں، ایسے ہی ڈھونڈو۔ وہ لب دبائے اس کی یہاں پر بند ہوتی بولتی پر کندھے پر تھوڑی ٹکاتے بالوں سے آتے شیمپو کی مہک سے گہرا سانس بھر کے رہ گیا۔ اس کی سانسیں اپنے کندھے اور کان پر محسوس کیے وہ تیزی سے ہینگر الٹا پلٹا کر دیکھنے لگی تھی۔ یہ کیا ہے؟ 3-4 ہینگر پیچھے کرتے نکالتے دکھائی تھی۔ مجھے تو نہیں نظر آئی تھی، کتنی بار چیک کیا پر سارے کلرز میں یہ نہیں نظر ہی نہیں آئی۔ وہ ہینگ شرٹ تھامتے بولا تھا۔ مجھے لگتا ہے آپ کو کلر بلائنڈنس ہو گئی ہے۔ اس کی گرفت نہ دیکھتے وہ پیچھے ہوتے جب اس کے کلائی پھر سے تھام چکا تھا۔ جب تک میں تیار نہیں ہو جاتا پاس رہو، وقفے وقفے سے ضرورت پڑتی رہتی ہے تمہاری، جیسے کہ ابھی میرا دل چاہ رہا ہے تمہاری ناک کھا جاؤں۔ اس کے سمجھنے سے پہلے اس کا چہرہ تھا۔ آہ ماما، ریحا کی ہلکی سی چیخ نکلی تھی۔ وہ اس کی ناک پر جھکتے شدت سے چومتے اپنے دانت تلے دبا چکا تھا۔ یاہ، بہت گندے اور برے ہیں آپ، میری ناک کے پیچھے ہی پڑ گئے ہیں۔ اس کے شرٹ لیس سینے پر پنچ مارتے وہ کرا اٹھی تھی۔ جلدی ہے میری ناک سے، عنقریب اپنے ناک جیسی موٹی اور گندی کر دیں گے۔ اندازہ ہے آپ کو کتنی درد ہوتی ہے ابھی مجھے؟ وہ سرخ ناک کو مسلتے غصے سے گھورتے بولتی جا رہی تھی۔ ناؤ یو فیل بیٹر بیبی۔ وہ پھر سے اظہار میں لیے اس پر نرمی سے لب رکھ گیا تھا۔ یونیورسٹی سے آ کر وہ آج کچھ کام کمپلیٹ کرنا چاہتی تھی کیونکہ پرسوں سے پیپر سٹارٹ تھے۔ وہ آئرن سٹینڈ کے قریب کھڑی اپنے کچھ کپڑے اور ریحان کی شرٹس پریس کر رہی تھی۔ اس کے کام کرنے کی عادت سی ہو گئی تھی اب۔ ریحا، مجھے یقین نہیں آ رہا ہے یہ میری وہی لاپرواہ بیٹی ہے۔ میں بہت خوش ہوں۔ لاپرواہ ریحا کو سوکھڑ بچی بنتے دیکھ وہ کپڑے پریس کرتے اپنی ماں کی بات یاد کرتے مسکرائی تھی۔ واقعی یہ کافی حد تک خود کو ذمہ دار بنانے والی بنا چکی تھی۔ میرے کپڑے پریس، باقی لفظ دوپٹہ لپیٹے کھڑے لفظ کو دیکھ کر منہ میں ہی رہ گئے تھے۔ اسے آئرن سٹینڈ کے پاس دیکھ کر وہ اندازہ لگا چکا تھا وہ کون ہے۔ کیسی ہو؟ وہ دیوار سے ٹیک لگائے جھجکتے کھڑا ہو گیا تھا۔ اچھی ہوں، مصروف سی ہی اسے دیکھ کر وہ محض مرمت میں بولی تھی۔ میری دوست کہاں کھو گئی؟ آئی مس ہر۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ ریحا نے اس کی آنکھیں نم دیکھی تھی۔ میں تو وہی ہوں، تم کہیں کھو گئے تھے، تم ویسے نہیں تھے۔ یہ کیسی محبت تھی؟ اذان، تم اچھا بھلا بھول کر اس لڑکی کے لیے بھی مصیبت بن گئے۔ اذان نے شرمندگی سے نظریں مزید جھکائی تھی، مطلب وہ سب جانتی تھی۔ بھائی سے بولو مجھ سے بے رخی نہیں اپنائے، تمہاری بات نہیں ٹالیں گے۔ مجھے بے سکونی ہے۔ وہ نظریں جھکائے ہی بولا تھا۔ اللہ سے نماز کے بعد سکون اور معافی کی دعا مانگو۔ اور رہی بات آہان کی تو وہ تمہارا اور ان کا معاملہ ہے۔ 2 شرٹ پریس کرنی ہے۔ تمہید باندھتے اس کے ہاتھ سے شرٹ لی تھی۔ اس شرٹ کے ساتھ ناراضگی بھی ختم کر لپیٹ وہ امید کے تحت بولا تھا۔ میرا تم سے ناراض رہنے کا کوئی جواز ہی نہیں، بس بے یقینی سی تھی۔ میں اذان جیسا بھی تھا وہ ایسا نہیں تھا۔ وہ اس کی جانب ایک نظر دیکھتے بولی تھی۔ آئی ایم گلٹی، بھائی نے میرا راز رکھا، میں ان کا مشکور ہوں، اور وہ مجھ سے شدید ناراض ہے۔ مجھ سے میری پڑھائی کے متعلق بھی کوئی سوال نہیں کرتے۔ اب تو میں آفس بھی جاتا ہوں۔ وہ اسے شرٹ پریس کرتے دیکھ افسردہ سا بولا تھا۔
یہ تمہاری بھول ہے، وہ ہان سکندر ہے، یو نو ویری ویل۔ ایک نمبر کے ضد انسان ہے، اتنی جلدی مانتے نہیں ہیں، پر تمہارے معاملے میں کانشیس بھی ہیں، یو ڈونٹ وری، تم سے زیادہ تم پر خبر رکھتے ہیں، ویسے اس کے نیچے سے آگاہ کرتے بولی تھی۔ کچھ زیادہ نہیں جان کے میرے بھائی کو ری بھابھی، وہ گہری مسکراہٹ لیے بولا تھا۔ اسٹوپڈ ہو تم، ایک نمبر کے، ابھی کچھ دیر پہلے لڑکیوں کی طرح رو رہے تھے۔ بات بدلتے اس نے کنی کترائی تھی۔ تم بلش کر رہی ہو، حیرت ہے مجھے، بلکہ آہان بھائی کی قسمت پر رشک آ رہا ہے تمہاری کوالٹیز دیکھ کر، وہ کہکھا لگاتے بولا تھا۔ یہ شرٹ پکڑو اور اب چک کرو، آئندہ مجھے اپنی شکل نہیں دکھانا، وہ سوچ نکالتے بولی تھی۔ ہاں مجھے بھی نظر لگوانے کا بالکل شوق نہیں، وہ بالوں میں ہاتھ پھیرتے بولا تھا۔ نظر چھوڑو تم، میرے شوہر سے جوتے کھانے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ زیادہ فری ہونے کی نہیں کرنا، سمجھے؟ واہ، آج تو دیور بھابھی میں بہت باتیں چل رہی ہیں۔ کچھ خاص نہیں دانین، آپ کے شوہر کو بس اپنے شوہر سے بچنے کی ٹپس دے رہی تھی۔ وہ اسٹینڈ کے پاس پڑی چیئر سے سارے پریس کپڑے اٹھاتے چلی گئی تھی۔ میرے سامنے تو وقت سڑی شکل لیے گھومتے ہو، ریا بھابھی نے کون سے لطیفے سنائے ہیں جو تمہارے دانت نہیں بند ہو رہے؟ اذہان کی مسکراہٹ پر لب بھینچ کے رہ گئی تھی۔ یو فیل جیلس، ہر ایک کے پاس سیم ٹیلنٹ تھوڑی ہوتا۔ وہ کافی عرصے بعد ہلکا پھلکا فیل کر رہا تھا۔ آخر کیا چیز ہو تم ریا میڈم؟ کون سی ٹیلنٹ ہے تمہارے پاس جو مردوں کو قابو ہی کر لیتی ہو؟ صبح آہان کا اپنے ساتھ تلخ رویے یاد آتے بھی اسلامی سے جلن ہوئی تھی۔ آفس میں بیٹھے وہ سر مسل رہا تھا، ٹیک لگانے سے پیچھے ہوتی تکلیف سی ہوئی تھی۔ جب اپنے آفس میں 3 گارڈز میں 2 بندے داخل ہوتے دیکھ رگوں میں تیش ہو رہا تھا۔ یہ میرے آفس میں کیسے آئے؟ کریڈل کان سے لگائے، اس کی دھار سے اس کے گارڈ سمیت بھی اندر آیا تھا۔ سر آپ انہیں جانتے نہیں شاید، میر صفدین۔ وہ کچھ بولتا کہ سامنے بیٹھے میر صفدین کبھی اسے چپ کرا گیا۔ جاؤ تم، جوان خون تھوڑا جوش مار رہا ہے، بکواس بند کرو اپنی، وہ ٹیبل پر ہاتھ مارتے بولا تھا۔ آرام سے، دیکھو میں یہاں صلح صفائی سے کام لینے آیا ہوں۔ دانیال کی طرف سے معافی مانگنے، یہ اس کا وکٹم سے میرا مطلب ہے کہ تمہاری بیوی سے بھی مانگ لوں گا۔ تم نے اعلیٰ ضرب دکھایا، اس ملک میں تم جیسے لوگوں کی بہت ضرورت ہے۔ آئی سیڈ لیو، ورنہ یہیں ٹھوک دوں گا۔ جیکٹ سے پسٹل لیتے ری لوڈ کرتے ہوئے اس پر تان چکا تھا، اس کی باتیں زہر اتار رہی تھیں، جیسے اس کی بیوی نہیں وہ بے لباس ہو رہا ہو جہاں۔ گن نیچے کرے، سی تو جانتا نہیں ہے شاید سامنے کون ہے؟ اس کے گارڈ دونوں جانب سے گن تان چکے تھے۔ تحمل سے سنو، یہ چیک جتنی اماؤنٹ چاہتے ہو بھرو، اس کے علاوہ تمہاری پوسٹ چینج ہو سکتی ہے۔ دوسری بات، دانیال کے ساتھ شامل 2 لوگوں کو خود موت کے گھاٹ اتاروں گا، بلکہ تمہارا بدلہ پورا۔ وہ چیک بک ٹیبل پر پھینکتے بولا تھا۔ تیرے بیٹے پہ 100 کتے نہ چھوڑ کمینے خلیج، پھر تیرے کام آئے گی یہ دولت۔ نکل یہاں سے۔ وہ اپنی چیئر سے اٹھتے پسٹل اس کے ماتھے تک لایا تھا۔ کام ڈاؤن، یہ برا ثابت ہوگا تیرے لیے۔ بہت ہوا، پیار سے سمجھایا میں نے، چل اب مان جا، ورنہ میرے بیٹے کو کڈنیپ کرنے کے ہرجانے بھرتے ہی تیری زندگی گزر جائے گی، اور کرنا یہ جاب رہے گی نہ کر۔ وہ اپنے گارڈز کو گنز نیچے کرنے کا اشارہ کرتے اٹھتے ہوئے بولا تھا، لیکن جیسے ہی وہ پلٹا تھا ایک فائل کی آواز گونجی تھی۔ جاری ہے۔ تو ویورز، کیسی لگی آپ کا ایپیسوڈ؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر کے بیل آئکن کے بٹن کو دبا دیں، اور لائک کمنٹ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔